अच्छलासी सर्वची भविष्यती जन्म मुस्लिम संस्कार किशोरी भविष्यती कहता जो जगतपति मोहम्मद होंगे लिंग छदी शकाय संग तन वो खतना सूदा पैदा होंगे। नबी का खतना क्या हुआ था है कि नहीं? नबी का नाभि कटा हुआ था। अब मौलाना जमाल साहब किबला कहेंगे मेरे मौला क्या बात है क्या राज है, सारे अंबिया को तूने पैदा किया खतना सूदा न पैदा किया, मगर जब अपने हबीब मोहम्मद रसूलुल्लाह को जन्म दिया तो खतना सूदा क्यों पैदा किया? रब ने खैर से रब की रहमतों ने जवाब दिया ओ दुनिया वालों सुनो, जमाने में कुछ लोग फिरके ऐसे होंगे जो ये कहेगा अगर नबी की नाभि कटी ना होती, नबी की नाभि नबी का खतना किया ना होता, ये फिरका होता कहता नबी नाई के मुहताज है, नबी दाई के मुहताज है। रब ने बता दिया जो मेरा नबी होगा वो किसी का मुहताज नहीं, सारा जमाना नबी का मुहताज हो। वाह वाह क्या कहने माशाअल्लाह, नारे तकबीर नारे रिसालत। खतना सूदा पैदा किया, नाभि भी कटा हुआ था, तो खतने का जिक्र आया ना, तुम कहते हो भाभी मुसलमान मानते हो कटवा लेते हो, तब इस्लाम में तो तब से खतना आया है जब तुम नहीं थे। आगे कहता लिंग छदी शकाय संग तन संपूर्ण धारी, पीछे जट्टा देखिएगा लुंगी पहना जंगिया पहन के घूम रहा और इतना बड़ा जट्टा रखा, तेरे किताबों में क्या सुनी? कहता संपूर्ण धारी अच्छलासी सर्वजी भविष्यति जनों, कहता जो जगतपति मोहम्मद होंगे वो पीछे जट्टा न रखेगा, संपूर्ण धारी उनके चेहरे में दाढ़ी होगी। क्या बात है। देखिएगा आज भी भारत का सर्वे के मुताबिक अगर 7.5 लाख पंडित हैं तो 6.5 लाख पंडितों के चेहरे पर दाढ़ी है। तो ये दाढ़ी वालों से मीडिया वाले को खूब नफरत है। जब हम लोग जाते हैं हमारे जमाल भाई से पूछिए, जानते हैं ये ताज ये टोपी पहन के जब हम लोग एयरपोर्ट जाते हैं ना तो जानते कमीना लोग क्या करता है, टोपी भी उतरवा लेता है, उसको दाढ़ी से नफरत है। मैं कहता हूँ सुनो यार, दाढ़ी का तस्करा सिर्फ मेरी किताबों के अंदर नहीं है, तेरी किताबों के अंदर है। आज अभी कुछ वबा फैली, कुछ बात फैली इस जमाने के अंदर, क्या निकाब के ताल्लुक से बात हो रही थी। बोले तुम लोग निकाब पहनते हो, औरतों को कैद में रखे हो, औरतों को गुलाम बना के रखे हो। मैं कहता हूँ नादान मेरी किताब ना पढ़ो, तेरे किताबों के अंदर भी निकाब का जिक्र मौजूद है। वाह क्या तहकीक है भाई, जिंदाबाद। बता दूं वाह सच सीता जी को रामचरितमानस के हवाले से बताता हूँ। रामचंद्र जी ने सीता को कहाँ रखा था? लक्ष्मण रेखा के अंदर घेर के रखा था, कहा यहाँ रहना, यहाँ से हुदूद न पार करना, यहाँ से तुम क्रॉस न करना वरना तुम अपहरण हो जाओगे। लक्ष्मण रेखा खींच के रख दिया था, लेकिन रावण आया था और साधु के भेष में क्या किया था? सीता को अपहरण किया था। सीता बड़ी होशियार थी, जब अपहरण हो गई तो किसी वक्त आपने कड़ी उतार के फेंक डाली थी, किसी वक्त आपने पायल उतार के फेंकी थी। वो समझ रही थी मेरे तलाश में मेरे मर्यादा पुरुषोत्तम रामचंद्र जी आएंगे, हनुमान जी आएंगे, मेरा देवर लक्ष्मण आएगा, और जब ये शक्ल देखेंगे निशानियां देखेंगे तो मुझे ढूंढ के निकाल लेंगे। चले तलाश में कौन? हनुमान जी कुछ दूर गए, जैसे मिसाल के तौर पे यहाँ से बहुत दूर बिंजा तरफ गए तो कड़ी मिली। हनुमान ने उठाया, बोला ये कड़ी किसकी है? तो लक्ष्मण जी ने कहा ये कड़ी मेरे भाभी की है। कुछ दूर और गए तो क्या मिला? पायल। बोला ये किसकी है? बोला मेरे भाभी की है। कुछ दूर और गए तो नाक की नथनी मिली। बोला ये नथनी किसी है? तो लक्ष्मण ने बोला ये नथनी किसकी मुझे मालूम नहीं। तो रामचंद्र जी ने कहा अरे लक्ष्मण ये नथनी तो तेरे भाभी की है। तो लक्ष्मण ने कहा था मर्यादा पुरुषोत्तम रामचंद्र जी मेरा धर्म इजाजत नहीं देता है मैं भाभी का चेहरा देखूं। मैंने कहा लक्ष्मण जी ये गर्दन में तुम तेरे भाभी रहती थी, तुम तेरे भाई रहते थे, तो तुमने अपने भाभी का चेहरा कैसे न देखा? तो लक्ष्मण कहता मैं क्या भाभी का चेहरा देखूं? मेरे भाभी सीता तो हमेशा निकाब में रहा। पता चला निकाब में तेरी मर्यादा पुरुषोत्तम की बीवी रहा करती थी, मगर आज मुसलमान की बेटियां अपने लहजे में रहती है, अपने निकाब में रहती है, हिजाब में रहती है। तो तुम्हें दर्द होता है, मुझे बताओ चाहे कितने भी पंडित होते हो काशी मथुरा से, मुझे बताओ मनु स्मृति को ले आओ, रामायण को ले आओ, कोई किताब का हवाला मुझे बताओ जिसमें लंगेपन का जिक्र तेरी किताब के अंदर। भारत में 3 लाख से ज्यादा लंगे बाबा हैं, मगर कहीं मीडिया ज़रा-फ़शानी नहीं करता, कोई बात नहीं फैलाता। इसलिए नहीं फैलाता वो मालूम से है कि
اچھا لگتا ہے، جن کا ضمیر مر چکا ہوتا ہے ان کو لنجا اچھا لگتا ہے، جن کا ضمیر زندہ ہوتا ہے، جن کا دل زندہ ہوتا ہے، جن کا ایمان زندہ ہوتا ہے ان کو نقاب اچھا لگتا ہے، ان کو حجاب اچھا لگتا ہے۔ نقاب پہ بات کرنے والے اپنے دھرم کی بات کر لو۔ تو میں نے کہا تھا سنو اذان کی بات تم کر لیے، آؤ اکھنڈ بھارت کی تاریخ پڑھ لو اور دھوج قرآن کا ایک چیپٹر اور سن لو، تیرے کتابوں میں نماز کا ذکر بھی موجود ہے۔ بولے کیسے؟ میں نے کہا سنو تیری کتاب کیا کہتی ہے جو نبی ہوں گے محمد ہوں گے وہ عبادت کیسے کریں گے؟ کیا گھنٹیاں بجائیں گے؟ نہیں بجائیں گے۔ شنکھ بجائیں گے؟ نہیں بجائیں گے۔ کیا کریں گے؟ کہتا پرتھم کارکم چتوتیہ دنڈ موچتے ترتیہ کنڈلکارم چتورتم ادھو چندرم پنچم سیم تتھیجودیکم، کہتا وہ عبادت ایسے کریں گے، ہاتھوں کو اوپر اٹھائیں گے، کہیں گے اللہ اکبر، اللہ تو سب سے بڑا ہے، تو نراکار ہے، نیچتر ہے، نیریکھا ہے، لامحدود ہے، ازلی سے گھنگر پرشادی تو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ دودھ یہ دنڈ موچتے، دوسرا کیا کریں گے؟ سنا سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک، دوسرے خدا کی تعریف کریں گے۔ ترتیہ کنڈلکارم، تیسرا کنڈل بنیں گے، کنڈل کہتے جھکنے کو جھک جائیں گے، رکوع کریں گے۔ چتورتم ادھور چندکم، چوتھا سجدہ کریں گے۔ پنچم سیم تتھیجودیکم، پانچواں سر کو سجدے سے اٹھا کے کہیں گے یا اللہ ہم تجھ کو دیکھ رہے ہیں، تو مجھ کو دیکھ رہا ہے۔ نماز کا طریقہ بھی اس کی کتابوں کے اندر، اذان کا ذکر بھی اس کی کتابوں کے اندر موجود ہے۔ آج دیکھ لیجئے گا دامو ڈنڈی میں اسی وقت ایک ہمارے ہندو بھائی آئے، بھگوا رنگ کا گمچھا مجھ کو گلے میں ڈال دیا اور 500 کا انعام دیا مکھیا صاحب، اور بولے مولانا اگر اس طرح لوگ بھارت میں رہیں گے تو بھارت میں دنگا نہیں محبت کی بات بڑھے گی، محبت کا درس۔ اس لیے میں نے کہا سنو میرے بھائی، میں کہتا ہوں بہتی ہے جو دیش میں گنگا بہنے دو، کیوں کرتے ہو آپس میں دنگا رہنے دو، لال ہرے رنگ میں نہ باتو ہم سب کو، چھت کے اوپر ایک ترنگا رہنے دو۔ ہم محبت کی بھیک مانگتے ہیں، ہم امن کی بات کرتے ہیں اور دنیا کو بتا دیتے ہیں ہم وطن کے لیے مرنا بھی جانتے ہیں، ہم وطن کے لیے مارنا بھی جانتے ہیں۔ میر عبد الحمید نے بتایا تھا، حضرت موہانی نے بتایا تھا، علامہ فضل خیر آبادی نے بتایا تھا، یہ ساری تاریخ ہمارے پوروجنوں کی ہے، یہ ساری تاریخ ہمارے بزرگوں کی ہے۔ اس لیے مسلمان اپنے وطن کے لیے جیتا ہے، اپنے وطن کے لیے مرتا ہے اور زمانے کو پیغام دیتا ہے۔ اے دنیا والوں سنو سنو، میں ایک ہی پیغام دیتا ہوں، خود کو آزماؤ تو پہلے، کچھ نیا کر کے دکھاؤ تو پہلے، بن ہی جائیں گے مندر و مسجد، دل سے دل کو ملاؤ تو پہلے۔ یہ ایصال ثواب کی محفل ہے، عظمت والدین کی محفل ہے، اس پر بات مولانا حضرت القادر صاحب قبلہ کریں گے۔ مجھے مجبوری میری تھی کہ میں چند باتیں ادھر کی کر دیا تاکہ اپنے لوگ سے زیادہ ادھر کے لوگ میری تقریر سن رہے تھے۔ میں رب کے بار میں پرارتھنا کرتا ہوں، دعا مانگتا ہوں، گہار لگاتا ہوں اتنے بڑے بڑے ہستیوں کے سامنے، میں اپنا وقت برباد نہ کر کے یہ کہہ دوں ہے پرتپالک سرکشا کرو اس اویت دشت شکتی سے جو پن کا ناش کر کے پاپ کا آدیش کرتا ہے اور ہمیں سیدھے مارگ کا درشن کرا دے۔ اور یہ دعا کرتے ہیں پرتپالک ہی عارف پہ اللہ کی بار میں دعا کرتے ہیں، سارے پرشنسا اس پرماتما پرم شکتیمان کے نام ہے جو سمپورن جگت کا برہمانڈ ہے، خالق ہے، مالک ہے، جس نے کل کہہ کی کائنات کو پیدا کیا ہے۔ وہ اللہ ایک ہے، عبادت اسی کی کرو، وہ اللہ ایک ہے، نام اس کا انیک ہے، اس لیے اسی کی عبادت میں زندگی ہے، اسی کی عبادت میں بندگی ہے۔ اللہ نے سب کو پیدا کیا، اس لیے سب سے اعلیٰ جھکاؤ خانہ کعبہ کے سامنے، دل کو بنایا نرم بچھاؤ مصطفیٰ کے روزے کے سامنے، جو کہ یہی وہ سینہ ہے، اسی سینے میں دل ہے، دل میں ادا ہے، ادا میں حیا ہے، حیا میں نزاکت ہے، نزاکت میں شوخی ہے، شوخی میں شرارت ہے، شرارت میں غصہ ہے، غصہ میں بناوٹ ہے، بناوٹ میں اپنا ہٹ ہے، اپنا ہٹ میں چاہت ہے، چاہت میں شفقت ہے، شفقت میں الفت ہے، الفت میں پیار ہے، پیار میں محبت ہے، محبت میں عبادت ہے، اور اسی عبادت کا نام محمد مصطفیٰ کی محبت ہے۔ اللہ کی بار میں دعا کرو اللہ ہم سب کو نبی کی محبت میں جینے مرنے کی توفیق کو وفیق عطا فرمائے۔ میرے کہنے میں آپ کو سننے میں کوئی خامی غلطی لفظ ہو گئی ہے تو پورا مجمع پڑھ لیں زور سے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و توب علیہ، حق لا الہ الا